अस्सलामुअलैकुम। आज पाकिस्तान की आवाज में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, मुल्क में हर गुजरते दिन के साथ कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा हो रहा है। 24 घंटे के दौरान मजीद 3,306 केसेस रिपोर्ट हुए और एक दिन में मजीद 40 अफराद जान की बाजी हार गए। मुल्क में कोरोना केसेस बढ़ने से अस्पतालों और तिब्बी अमले पर भी एक दबाव, एक प्रेशर उनके ऊपर बढ़ता जा रहा है। सिंध के हवाले से बात करें तो सिंध में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद दूसरे सूबों से ज्यादा, जबकि पंजाब में कोरोना वायरस के अब तक 1,15,000 से ज्यादा मरीज सामने आए हैं, जबकि कोरोना से हलाकतें दीगर सूबों से बढ़कर हैं। खैबर पख्तूनख्वा केसेस के एतबार से तीसरे और इस्लामाबाद चौथे, जबकि बलूचिस्तान 5वें नंबर पर है। आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी मूजी वायरस के दर्जनों केसेस रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट हो रहे हैं। पंजाब की सूरत-ए-हाल इस वक्त इंतहाई तशवीशनाक हो चुकी है। कई इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन भी नाफिज किया गया। एसओपीज पर अमल दरामद के लिए इंतजामिया भी मुतहरिक है, लेकिन फिर भी इस तमाम तर तबाही के बावजूद पंजाब में हम देख रहे हैं कि दीगर शहरों से यौमिया सैकड़ों केसेस जो है वो सामने आ रहे हैं। अवाम किसी सूरत एसओपीज को, एहतियाती तदाबीर को, उनके ऊपर अमल करने को तैयार नहीं। तो आज पाकिस्तान की आवाज में हम फोकस करेंगे पंजाब के मुख्तलिफ शहरों की क्या सूरत हाल है और वहां पर मौजूद माहिरीन से भी हम बात करेंगे। इस हवाले से सबसे पहले देखते हैं ये रिपोर्ट। दुनिया भर में लाखों जिंदगियों को खत्म करने वाला कोरोना वायरस मुल्क भर में इंसानी अमवात का बाइस बना है। मार्च में शुरू होने वाले केसेस ने पंजाब में बेशतर घर उजाड़ दिए। सूबे में अप्रैल और मई के दौरान कोरोना वायरस के 10 केसेस तेजी से 2,000 तक भी पहुंच गए। मार्च में ही लॉकडाउन लगाया गया। शॉपिंग मॉल्स, दुकानों, मार्केटों के औकातकार मुतय्यन हुए और तालीमी इदारे बंद कर दिए गए। मई में नरमी हुई और स्मार्ट लॉकडाउन का आगाज हुआ। जुलाई में ईद उल अजहा पर मार्केटों और दीगर इंडस्ट्रीज के औकातकार भी बढ़ा दिए गए। केसेस में कमी पर 22 अगस्त को स्मार्ट लॉकडाउन से बात माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन पर पहुंच गई। तमाम दुकानें और मार्केटें रवायती वक्त पर खुलना शुरू हो गयी। 25 सितंबर से मरहलावार तालीमी इदारे भी खुल गए, मगर मौसम की तब्दीली कोरोना वायरस की जाती लहर वापस ले आई और इस दूसरी लहर ने जैसे ही शिद्दत दिखाई, हुकूमत की जानिब से हिदायत का सिलसिला फिर जारी हुआ। एसओपी पर अमल दरामद के अहकाम सामने आए। फिर 10 नवम्बर को पंजाब के 5 शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया। कोरोना अमवात की तादाद 20 और 35 पर पहुंची तो मास्क न पहनने पर जुर्माने की हिदायत भी जारी हुई, जिस पर अमल दरामद दिखाई ही नहीं दे रहा। केसेस की शरह 7.1 पर आई तो 19 नवंबर को पंजाब के 6 शहरों के मजीद इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया और मुतल्लिका इलाकों की मार्केटों में औकातकार भी मुतय्यन कर दिए गए। सूरत हाल काबू से बाहर हुई तो हुकूमत की जानिब से बड़ा कदम सामने आया और 26 नवम्बर से तमाम तालीमी इदारे, ट्यूशन सेंटर्स और अकेडमीज को 2 माह खोलने के बाद एक बार फिर बंद कर दिया गया। दूसरी जानिब तमाम सरकारी और निजी इदारों में 50% अमले की भी हिदायत दे दी गई है, जिस पर अमल ताहाल 0 है। पंजाब भर में हुकूमती ओहदेदार और इदारों के बड़े बड़े अहकामात का सिलसिला तो जारी है, मगर एसओपी पर अमल दरामद कहीं दिखाई नहीं दे रहा। हुकूमत की जानिब से सख्ती ही वायरस की दूसरी लहर में तेजी को कंट्रोल कर सकती है। लाहौर में कोरोना वायरस के फैलाव में आए रोज इजाफा होता नजर आ रहा है, लेकिन शहरी ताहाल वायरस से बचाव के लिए मोहतात नजर नहीं आ रहे। हमारी नुमाइंदा हुमा भट्ट ने शहर के मुख्तलिफ बाजारों का दौरा किया और कोरोना एसओपी की सूरत हाल का जायजा लिया। उनकी क्या फाइंडिंग्स रही, आइए उन्हीं से जानते हैं। जी हुमा भट्ट, बताइएगा लाहौर के बाजारों में किस हद तक शहरी कोरोना एसओपी पर अमल कर रहे हैं और मजमूई सूरत हाल आप क्या देख रहे हैं लाहौर भर में? बिल्कुल, पंजाब में भी कोरोना वायरस की दूसरी लहर में तेजी आती जा रही है। रोजाना की बुनियाद पर केसेस बढ़ते जा रहे हैं। आज भी कोरोना वायरस के जो केस रिपोर्ट हुए हैं उनकी तादाद जो है वो 720 पर पहुंच चुकी हुई है। केसेस बढ़ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद शहरियों की तरफ से गैर संजीदा रवैया अपनाया जा रहा है। मास्क पहनना जो है वो जरूरी नहीं समझा जा रहा। आज हम लाहौर के मुख्तलिफ मार्केट्स और मुख्तलिफ मकामात का जायजा लेंगे और वहाँ पर देखेंगे कि एसओपीज के ऊपर कितना अमल दरामद किया जा रहा है। सबसे पहले मैं इस वक्त मौजूद हूँ शादमान मार्केट में। ये खाने पीने की यहाँ पर जगह है और जहाँ पर मलबूसात जो है वो भी फरोख्त होते हैं, लेकिन सबसे पहले हम लोग खाने पीने के एरिया में जा रहे हैं और यहाँ पर देखते हैं कि लोग जो हैं वो एसओपी पर कितना अमल दरामद कर रहे हैं। कुछ लोग यहाँ से गुजर रहे हैं, उन्हीं से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, एक मिनट रुकिएगा जरा। बताइएगा, इस वक्त हम लोग देख रहे हैं कोरोना वायरस बड़ा ज्यादा शदीद उसकी शिद्दत होती जा रही है। मास्क आप लोगों ने नहीं पहना हुआ, क्या वजह है? असी मजदूर बंदे नहीं, सानू कित्थों होनी कोरोना, उन्होंने होनी जेडे घर बैठे। असी तो मजदूरी कर रहे, सानू कित्थों होनी। नहीं वो तो कहते नहीं कि जेडे जो मजदूर गरीब मास्क पा के बह जाते, बच्चों का की करन?
ਅੱਗੇ ਫੀਸਾਂ ਦੇਣ ਲਈ ਬੱਚੇ ਘਰ ਬਿਠਾਈ ਬੈਠੇ। भाई आप भी 1 मिनट रुकिएगा, आप भी बताइएगा कितना क्या कोरोना वायरस इतना ज्यादा फैला हुआ है, मास्क क्यों नहीं पहन रहे हैं सारे लोग? मास्क पहनिए कि काम करिए जी, मास्क पहनिए तो काम किमें करिए, साह बंद हो जाता है। मैंने खुद मास्क नहीं पहना हुआ, लोगों ने जो है दरअसल एक मजाक समझ लिया है। आप फार्मासिस्ट हैं, उसके बावजूद आपने मास्क नहीं पहना और इस वक्त आप इतनी बड़ी जो है ना गैदरिंग उसमें मौजूद हैं, डर नहीं लगता? डर तो लगता है। मैं यही कहना चाहूंगा कि सीरियस नहीं लिया हुआ इस मसले को जो है। एक्चुअली मैं अभी जल्दी में आया हूँ तो मैं घर बोल आया हूँ। वैसे पहनना चाहिए, डिजीज तो है ऑलरेडी, तो लोगों को ख्याल भी करना चाहिए, और मैं दूसरों को कैसे नसीहत करूँ क्योंकि मैंने खुद नहीं पहना हुआ। मास्क क्यों नहीं पहन रहे हैं? बस नहीं ना, पिंडा का माहौल तरीका हुंदा है, चादर नाल काब कर लईदा। मास्क क्यों नहीं पहन रहे लोग? जी मास्क तो हमारे पास तो है, हम तो पहन रहे हैं, लेकिन ओपन एयर में वैसे कम पहनते हैं। तो ओपन एयर में तो बार बार कहा जा रहा है कि पहनना जरूरी है। हाँ ये तो जरूरी है। इस वक्त आप इतनी ज्यादा गैदरिंग में हो, इतना ज्यादा यहाँ पर रश भी है, लोग भी हैं, फिर उसके बावजूद भी पहना जा रहा, क्यों नहीं पहना जा रहा? वैसे ही जो है वो इतना बोधर नहीं कर रहे हैं लोग, मतलब कि सीरियस नहीं ले रहे इस चीज को। जुर्मानों का भी कहा गया है हुकूमत ने, उसके बावजूद सीरियसनेस क्यों नहीं आ रही? आपको क्या लगता है किस जगह पर लैक कर रहा है? इम्प्लीमेंट नहीं ना हो रहा उसके ऊपर, मतलब कि कोई जुर्माने वाला इस तरह का कोई सीन नजर नहीं आ रहा अभी तक। जी अब मैं पहुंच चुकी हूँ इचरा मार्केट में, जहाँ पर रश लगा हुआ है, खवातीन भी हैं और खवातीन के साथ उनके बच्चे भी हैं। आप बताइएगा मास्क क्यों नहीं पहना हुआ? मास्क पहना हुआ था, अभी कस्टमर आया तो डील कर रहे थे तो अभी मैंने अंदर रखा हुआ है। आप भी बगैर मास्क के हैं, क्या वायरस से बिल्कुल डर नहीं लग रहा? क्या आपको लग रहा है कि वायरस है ही नहीं? थोड़ा बहुत है सही, लेकिन पहले बहुत ज्यादा था, लेकिन अब इतना नहीं हो रहा। मुझे नहीं लगता क्या, क्योंकि मुझे कुछ भी नहीं हुआ। सर आप भी बताइएगा क्या वजह है कि हम लोग इतना रश देख रहे हैं यहाँ पर इचरा मार्केट में, और इचरा मार्केट के जो दुकानदार हैं वो मास्क के बगैर ही होते हैं? इचरा बाजार तो लाहौर का दिल है, एक्चुअली ये बात है, और हमें अल्लाह पे भरोसा करना चाहिए। मेरे सब मोमिन मुसलमान, चाहे पाकिस्तान हो चाहे पाकिस्तान से बाहर हो, अल्लाह पे भरोसा करना चाहिए। कोरोना कोई कोरोना नहीं है। भी बच्चों के साथ छोटे छोटे बच्चे हैं और आपने मास्क भी नहीं पहना हुआ। बस हम जल्दी में आ गए, ख्याल नहीं रहा हमारे को। वायरस से डर नहीं लग रहा? क्या आपको नहीं लग रहा? डर तो लग रहा है, तो बस गलती ना कभी पहना नहीं ना, इस वजह तो नहीं, बच्चे को पहन के ले आई। आप लोगों को तो कहा नहीं हुआ कि तालीमी इदारे बंद हुए हैं तो आप लोगों ने घर में रहना है, बाहर नहीं निकलना? शॉपिंग करने आया था। मम्मा ने फिर मास्क क्यों नहीं दिया? भूल गया। तो एक चीज जिसके बारे में आप सबको मालूम भी है कि बहुत ज्यादा शिद्दत है, उसके बावजूद भूल कैसे सकता है? टेंशन इतनी होती है, बस दफा बंदा जल्दी में निकलता है। नहीं करनी नहीं चाहिए लापरवाही, और आइंदा इंशाल्लाह कभी नहीं होगी। छुट्टियां आ गई हैं आप लोगों को? हो गई हैं। कब से हुई हैं छुट्टियां? आज से। तो फिर आज ही आप बाहर निकल आए हो? हाँ। क्यों आपको मना नहीं किया था कि बाहर नहीं निकलना? घर में बैठे क्या करे? रश में खड़े होने के बावजूद मास्क नहीं लगाया जाता? मैडम वो एक्चुअली घर से मेरे पॉकेट में था, वो घुटन थी यहाँ पे दुकान में, इसलिए फिर मैंने इन्हें लगाया, मुझे उलझन हो रही थी ना, अभी उतारा मेरे पास ही पड़ा मास्क। लेकिन आपको नहीं लगता कि इसके ऊपर जुर्माना हो ही जाना चाहिए? जुर्माना होगा तो शायद लोग जो है वो जरूरी तौर पर पहनेंगे। यार ये मास्क है, बिल्कुल आप बात सही है आपकी, लेकिन जब शॉप में किसी में आते हैं ना, वहाँ पे हमें घुटन तरह फील होती है, तो इसलिए उतारना पड़ जाता है ना। SOPs की खिलाफ वर्जियों का सिलसिला सिर्फ एक मकाम पर नहीं बल्कि लाहौर के तमाम मकामात पर वैसे ही जारी है। कुछ लोग तो पहनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग आगाही के बावजूद, इल्म होने के बावजूद, नॉलेज के बावजूद इसके ऊपर अमल दरामद बिल्कुल ही नहीं कर रहे हैं। जी कोरोना SOPs को पंजाब में और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में किस तरह से फॉलो किया जा रहा है, इसके ऊपर आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। और अब रुख करेंगे मुल्तान का, और एक जनरल ऑब्जर्वेशन यह है कि मुल्तान में भी कोरोना SOPs पर अमल दरामद न होने के बराबर है। शहरियों की गैर संजीदगी कोरोना केसेस में इजाफे का सबब बन रही है और मजीद हालात भी खराब हो सकते हैं। हमारे नुमाइंदे अहमद बुजदार से हम वहां की तफसीलात जानेंगे। अहमद बुजदार, बताइएगा आप कहां पर मौजूद हैं और मजमूई सूरत हाल कोरोना पर्सपेक्टिव में SOPs को लेकर मुल्तान की कैसी है? जी मैं इस वक्त मुल्तान के चुंगी नंबर 9 पर मौजूद हूँ, और ये मुल्तान का जो एरिया है, मुल्तान शहर का हब है, जहाँ पर तमाम जो सेंटर है, ये मुल्तान का जिसे जो हम 0 पॉइंट भी कह सकते हैं, यहाँ पर
ہر طرح کی جو ہے وہ مارکیٹ موجود ہے اور مختلف لوگ بھی یہاں پر آتے ہیں. اور ویڈا بس سروس جو ہے وہ بھی ادھر سے جو ہے وہ شروع کی جاتی ہے. اس جگہ پر کورونا SOPs کے حوالے سے کس طرح کے جو ہے وہ عمل درآمد یقینی بنایا جا رہا ہے یا نہیں بنایا جا رہا ہے, آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ 9 نمبر چنگی پر جو مارکیٹس ہیں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف جو دکاندار ہیں انہوں نے کورونا SOPs پر مکمل طور پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کی کوشش جو ہے وہ جاری رکھی ہوئی ہے. ماسک وغیرہ بھی پہنے ہوئے ہیں, جبکہ اس کے علاوہ جو عام شہری ہیں ان میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اویئرنیس جو ہے وہ زیادہ نہیں ہے اور جو ماسک لوگوں نے پہنا ہوا ہے تو وہ آدھا پہنا ہوا ہے. ابھی ہم بات بھی کریں گے, یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی بتائیے گا کورونا SOPs پر عمل درآمد کیوں نہیں کر رہے ہیں آپ لوگ؟ کورونا پہ کر رہے ہیں جی, جیب میں ہے. یہ کیوں نہیں ہے آپ؟ بس ابھی اتارا تھوڑی دیر پہلے. آپ بتائیں گے, آپ نے بھی نہیں پہنا ہوا کورونا SOPs پر عمل نہیں کر رہے؟ آپ اپنے کام سے کام رکھیں. جی یہاں پر جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر بات سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. ہمارے ساتھ ایک اور بندے بھی یہاں پر موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. آپ بتائیں گے کورونا SOPs پر عمل درآمد کیوں نہیں کر رہے ہیں آپ؟ بس یہ ماسک وغیرہ نہیں لگا رہے ہیں نا, اس لیے ماسک لگانا چاہیے, ہر آدمی کو لگانا چاہیے. اگر نہیں لگائیں گے تو یہ کاروبار بند ہو جائے گا, ہر چیز. ابھی آپ کو ہم ایک رکشا جو چلانے والا بندہ ہے اس سے بھی بات کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کورونا SOPs پر عمل درآمد کیوں نہیں کر رہے ہیں آپ لوگ, کیا وجہ ہے؟ پتہ نہیں, مجھے نہیں پتا جی. اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ایک ٹرانسپورٹ جو ہے وہ بھی چل رہی ہے. تو اس ٹرانسپورٹ کے اندر بھی جو لوگ ہیں انہوں نے ماسک وغیرہ لگائے ہوئے ہیں اور تمام لوگ یہاں پر بیٹھے ماسک کی پابندی کو یقینی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے بھی مختلف مقامات پر جو کورونا SOPs پر عمل درآمد نہ کرنے والے افراد جو ہیں ان کے خلاف کارروائی کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں. آئیے ہم آگے چلتے ہیں اور مزید جو ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس کے علاوہ کون سے ایسے ایریاز اور کون سی ایسی جگہ ہیں جہاں پر کورونا SOPs پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. اور آپ بتائیں گے آپ کیوں نہیں پہنتے ماسک؟ کورونا ہے کہ تو پہنیں گے. یہ اتنے بندے مر رہے ہیں, اتنا لوگ نیچر میں ایڈمٹ ہیں, تو ابھی تک آپ کو یقین نہیں ہے کہ کورونا بیماری ہے؟ نہیں, کورونا نہیں ہے. نہیں ہے جی. یہ المیہ ہے. اور آپ بتائیں گے, آپ نے ماسک بھی پہنا ہوا ہے, آپ کورونا SOPs پر کس حد تک یقینی عمل کر رہے ہیں؟ فرسٹ آف آل تو ان کی ذمہ داری ہے, جو ہمارے صحت کے لوگ ہیں, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے, وہ بالکل بھی اس کے بارے میں لوگوں کو اویئرنیس نہیں دے رہے. اگر یہ لوگ اپنے مطلب ایک ٹیم ورک بنا لے تو سب کو مطلب لوگوں کو وہ کریں. جو ہیلتھ کے افسران ہیں اور ضلع انتظامیہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ لوگ باقاعدہ طور پر لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرنے میں ناکام ہیں اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اویئرنیس نہیں ہے. ابھی ہم آپ کو ایک بس سروس پہ لے کر چلتے ہیں, یہاں دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگ ایسے موجود ہیں جنہوں نے جو ہے کورونا SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنایا ہوا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر بھی یہ بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے کورونا SOPs پر عمل درآمد یقینی نہیں بنایا ہوا. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ بتائیں گے یہ کیا وجہ ہے کورونا SOPs پر عمل درآمد کیوں نہیں ہو رہا؟ میں نہیں جا سکتے, اس میں منع ہے. آپ بتائیں گے کہ کورونا SOPs پر عمل کیوں نہیں ہو رہا؟ سر ہمیں نہیں پتا, آپ بتائیں گے کورونا SOPs پر عمل کیوں نہیں ہو رہا؟ آپ باہر آ جائیں, باہر آ کر بتائیں. مکمل SOPs پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم نے کہا ہوا ہے انہیں کہ ماسک کے بغیر کسی کو الاؤ نہیں ہے, لیکن ہمیں پیچھے سے انسٹرکشن یہ بھی ہے کہ بعض سواریاں ماسک پہننے سے انکار کرتی ہیں, یہ ضد کرتی ہیں اور کہتی ہیں ہمارے پاس ماسک ہے ہم پہن لیں گے. اس پہ تھوڑی سی اگر لیگ بھی ہے تو آپ عہد کرتے ہیں کہ آپ اس طرح نہیں ہوگا, مزید اچھا اس کو کریں گے؟ سر ہم اس سے بھی زیادہ کوشش کریں گے, کیونکہ ہم سب کے لیے کورونا سے بچنے کے لیے واحد احتیاط ہے. انسانی جان کی قیمت سب سے قیمتی ہے اور ہم مکمل کوشش کر رہے ہیں کہ SOPs پر عمل ہو اور حکومت نے جو SOPs ہمیں دی ہیں ان پر مکمل عمل درآمد کیا جائے. جی یہاں پر جو میڈیکل اسٹور کے جو جہاں پر ملازم موجود ہیں یا مالکان ہیں ان کی جانب سے کورونا SOPs کو یقینی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ماسک وغیرہ بھی پہنے ہوئے ہیں. کچھ لوگ جہاں پر موجود ہیں جو ادویات وغیرہ خریدنے کے لیے آئے ہوئے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ماسک وغیرہ کیوں نہیں پہنتے؟ ماسک بس ابھی لے رہے ہیں. یہاں پر جو خریدار ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ماسک جو ہے وہ ہم لے رہے ہیں اور اب کورونا SOPs پر عمل درآمد کرائیں گے. ملتان میں جو مختلف علاقے ہیں وہاں پر کورونا کے کیسز وغیرہ جہاں پر آئے ہیں, وہاں ان میں سے 8 علاقے ہیں جن میں سمارٹ لاک ڈاؤن کیا گیا. اس کے علاوہ مزید 2 علاقے ہیں جن کو سمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے سفارشات کی گئی ہیں, اور یہ علاقے جو ہیں ان کے علاوہ مختلف مقامات پہ آنے والے جو مریض ہیں ان کی تعداد تقریباً 90 کے قریب ہے جو کورونا پازیٹیو ہے, نشتر ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے. اس کے علاوہ پرائیویٹ جو ہاسپٹل ہیں وہاں پر بھی کافی لوگ جو ہیں وہ ایڈمٹ ہیں, زیر علاج ہیں, اور تقریباً 4 سے 5 افراد جو ہے وہ
ان کی ڈیتھ ریشو آ رہی ہے ڈیلی کی بنیاد پر. نشتر ہاسپٹل میں 6 افراد جو ہے 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے خلاف لڑتے ہوئے جان کی بازی ہار چکے ہیں, اور یہ جو لوگ ہیں کورونا SOPs پر ابھی بھی عمل درآمد کرنے کے لیے راضی نہیں ہیں, اور بیشتر افراد ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ کورونا نہیں ہے, اور ان کو اویئرنیس کرنے کے لیے حکومت کی طرف سے جو سمجھتے ہیں کہ معاملات ہیں وہ اتنا اویئرنیس پیدا کرنے میں بظاہر نظر آ رہی ہے کہ وہ اپنے کام جو ہے وہ صحیح نہیں کر رہی, جس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ کورونا SOPs کی طرف نہیں آ رہے. ملتان کا حال آپ نے دیکھا, اب ذرا رخ کریں گے گجرانوالہ کا, اور یہاں بھی شہریوں کی غیر سنجیدگی اور لاپرواہی جاری ہے. بازاروں, شاپنگ سینٹرز اور ٹرانسپورٹ اڈوں پر کورونا SOPs کس حد تک فالو کیا جا رہا ہے, عمل درآمد کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا ہے, یہ جانیں گے اپنے نمائندے راجہ حبیب سے. راجہ حبیب بتائیے, جنرل ٹرینڈ کیا ہے, لوگ کس حد تک اس کو سیریس لے رہے ہیں یا وہی غیر سنجیدگی کا عالم ہے؟ کورونا وبا دن بدن خطرناک صورتحال اختیار کرتی جا رہی ہے. یہاں کیسز بڑھ رہے ہیں, شرح اموات میں اضافہ ہو رہا ہے. NCOC جو ہے وہ سخت اقدامات اٹھا رہی ہے. یہاں پر ضلع انتظامیہ جو ہے وہ SOPs پر عمل درآمد کروانے کے حوالے سے کافی متحرک ہے, لیکن یہاں پر شہری جو ہیں ان کی غیر سنجیدگی, بے احتیاطی اور لاپرواہی کے باعث یہاں کورونا کی وبا جو ہے اس میں دن بدن اضافہ جو ہے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہاں پر تقریباً 8 ایسے علاقے ہیں جہاں پر جو ہے وہ سمارٹ لاک ڈاؤن کیا گیا ہے, لوگوں کو وہ جو ہے وہ کارڈن آف کیا گیا ہے, لیکن لوگ جو ہیں وہ یہاں پر سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کر رہے. نہ SOPs پر عمل درآمد جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہا ہے, نہ کوئی ماسک پہن رہا ہے, نہ ہی کوئی سینیٹائزر کا استعمال جو ہے وہ کر رہا ہے, اور نہ ہی سماجی فاصلوں کا جو ہے وہ خیال رکھا جا رہا ہے. NCOC کے فیصلوں کے مطابق تعلیمی ادارے تو بند کر دیے گئے ہیں, لیکن اگر بچے جو ہے والدین کے ساتھ تقریبات میں شرکت کریں گے, پکنک پوائنٹ پر جائیں گے, پبلک پوائنٹ پر جائیں گے, تو پھر اس کے مطلوبہ نتائج جو ہیں حاصل کرنا انتہائی مشکل ہوگا. یہاں پر تقریبات میں بھی جو ہے وہ SOPs کی خلاف ورزی جو ہے وہ کی جا رہی ہے. یہاں شادی ہالوں کے اندر فنکشن کرنے پر پابندی تو لگا دی گئی ہے, لیکن یہاں پر اکثر مقامات پر شادی ہالوں کے اندر ہی فنکشن جو ہیں وہ ہو رہے ہیں, جہاں پر SOPs کی سرعام دھجیاں جو ہیں وہ بکھیری جا رہی ہیں. اسی طرح اگر سبزی, پھل, کریانہ اسٹوروں کو دیکھیں, بازاروں کو, شاپنگ سینٹر کو دیکھیں, تو وہاں پر بھی کسی قسم کے SOPs پر عمل درآمد جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اب بس سٹینڈ کو دیکھ لیں, ریلوے اسٹیشن کو دیکھ لیں, وہاں پر بھی لوگ جو ہیں وہ کھلم کھلا SOPs کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں, ماسک وغیرہ جو ہے وہ نہیں پہن رہے. اس وقت ہم آپ کو شاپنگ سینٹر پر لے کر چلیں گے اور آپ کو دکھائیں گے کہ کس حد تک لوگ جو ہیں وہ SOPs پر عمل درآمد کر رہے ہیں. اس وقت ہم موجود ہیں گجرانوالہ کے مصروف ترین کاروباری مرکز سیٹلائٹ ٹاؤن میں, جہاں پر کچھ دکانوں پر نو انٹری نو ماسک کے جو سائن ہیں وہ لگائے گئے ہیں, لیکن نہ یہاں پر دکانداروں نے ماسک پہنے ہوئے ہیں اور نہ ہی جو گاہک ہیں انہوں نے ماسک پہنے ہوئے ہیں, اور نہ ہی سماجی فاصلوں کا خیال رکھا جا رہا ہے, نہ ہی سینیٹائزر کا یہاں پر کوئی جو ہے وہ انتظام کیا گیا ہے. حالانکہ حکومت کی جانب سے یہی کہا گیا تھا کہ تاجر حضرات جو ہیں وہ SOPs پر عمل درآمد کرانے کے حوالے سے جو ہے وہ تعاون کریں, تاکہ صنعت کا پہیہ جو ہے وہ بھی چلتا رہے اور کورونا سے جو ہے وہ بھی نپٹا جا سکے. لیکن جہاں پر عمل درآمد جو ہے وہ ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہا. اب ہم آپ کو لے کر چلیں گے جہاں گجرانوالہ کے جنرل بس سٹینڈ پر, اور آپ کو دکھائیں گے کہ وہاں پر کس حد تک کورونا SOPs پر عمل درآمد جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. جی بالکل, پبلک ٹرانسپورٹ بھی کورونا پھیلاؤ کا ایک بڑا سبب ہے. اس وقت ہم گجرانوالہ کے جنرل بس سٹینڈ پر موجود ہیں. یہاں پبلک ٹرانسپورٹ کے لیے کورونا کے SOPs تو جو ہیں وہ لاگو کیے گئے ہیں, لیکن یہاں پر عمل درآمد ہوتا ہوا ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہا. نہ یہاں پر سٹینڈوں پر جو ہے وہ فیور گنز جو ہیں وہ ہمیں نظر آ رہی ہیں, نہ ہی سینیٹائزر کا کوئی انتظام ہے, اور نہ ہی جو مسافر ہیں انہوں نے ماسک پہنے ہوئے ہیں. اس حوالے سے یہاں پر جو ٹرانسپورٹر ہیں ان سے ہماری بات ہوئی ہے, ان کا یہی کہنا ہے کہ گاڑیوں کے اندر سماجی فاصلہ رکھنا جو ہے وہ ناممکن ہے, کیونکہ ایک سیٹ پر 4 سواریاں اگر بیٹھتی ہیں, اگر وہ 2 بٹھائیں گے تو ان کا جو ہے وہ نقصان ہوگا, اور ٹرانسپورٹ کے اخراجات جو ہیں وہ بھی پورے نہیں ہوں گے. یہاں پر جو سٹینڈ پر انتظامیہ ہے ان سے ہماری بات ہوئی, ان کا یہی کہنا ہے کہ لوگ یہاں پر کورونا کو سیریس لینے کے لیے تیار ہی نہیں. یہاں پر جو SOPs ہیں وہ لاگو کیے گئے ہیں, SOPs پر عمل درآمد کروانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں, لیکن لوگ سنجیدہ لینے کے لیے تیار ہی نہیں. یہاں یہ پبلک ٹرانسپورٹ
ट्रांसपोर्ट के हवाले से हमने आपको आगाह किया है कि यहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट में कहीं भी हमें यहाँ पर बस स्टैंडों पर प्राइवेट जो अड्डे हैं वहां पर भी कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद होता हुआ नजर नहीं आ रहा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ गुजरांवाला में क्योंकि गुज़श्ता जो लहर थी कोरोना की उस दौरान काफी ज्यादा एसओपीज पर अमल दरामद करवाया गया था, जिसकी वजह से इसके बड़े मुस्बत नताइज सामने आए थे। और अब यही वजह है कि इस वक्त जो पाकिस्तान भर में कोरोना की सबसे कम 1% रेशो जो है वो गुजरांवाला में है। यहाँ पर इंतजामिया की जानिब से एसओपीज पर अमल दरामद करवाने के लिए हर मुमकिन कोशिश जो है वो की जा रही है, लेकिन लोग जो हैं वो इसको संजीदा नहीं ले रहे। अगर लोग जो हैं शहरी जो हैं वो जिम्मेदारी का सबूत नहीं देते तो कोरोना की वबा जो है इसमें मजीद शिद्दत आ सकती है। कोरोना जैसे मुसीबत से बचने के लिए पाकिस्तान में बिलखुसूस पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में अवाम किस तरीके से हिफाजती इक़दाम को सीरियस ले रही है या नहीं ले रही, इसका हम प्रोग्राम में जायजा ले रहे हैं। ब्रेक के बाद मुशीर सेहत पंजाब हनीफ पताफी साहब हमारे साथ होंगे, ब्यूरो चीफ लाहौर भी हमारे साथ होंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। पंजाब भर में कोरोना की बिगड़ती सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुशीर सेहत पंजाब हनीफ पताफी और साथ ही साथ सलीम शेख, ब्यूरो चीफ लाहौर ने भी हमें ज्वाइन किया। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। हनीफ पताफी साहब, आपकी तरफ आता हूं, ये बताइएगा कि बड़ी तादाद में हम देख रहे हैं कि केसेस भी डेली बेसिस पे बढ़ रहे हैं और हलाकतों में भी इजाफा हो रहा है। स्कूल बंद है लेकिन कारोबारी मराकज जो है वो उसी तरीके से वहां पर रश है। लोग एसओपी को फॉलो इसलिए नहीं कर रहे कि इंतजामिया शायद संजीदा नहीं ले रही या सख्ती नहीं कर रही। आप क्या कमेंट होगा आपका, क्या जनरल ऑब्जर्वेशन है आपकी इस वक्त? जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया कि अगर कल की हम देखें तो पाकिस्तान में तकरीबन 50 से ज्यादा 24 घंटों के दौरान कोरोना से हलाकतें हुई हैं और कोरोना के केस तेजी से बढ़ रहे हैं। गवर्नमेंट ने तालीमी इदारे बंद कर दिए हैं। कुछ अवाम की भी यहाँ पे जिम्मेदारी बनती है। मेरी अवाम से ये रिक्वेस्ट होगी कि घर से बाहर निकलते वक्त मास्क का इस्तेमाल जरूर करें। 70% आप इससे सेफ हो जाते हैं। आपने बात की कि इस एसओपी पर किस तरह अमल दरामद कराया जाएगा, तो इंशाल्लाह गवर्नमेंट सख्ती से इस पर अमल दरामद कराएगी। खासतौर पर जो बड़े प्लाजे हैं, कमर्शियल सेंटर हैं, वहां पे जो एसओपी की खिलाफ वर्जी करेंगे उनको सील भी किया जा रहा है, उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जा रही है। सलीम शेख, पहले में हमने देखा था कि हुकूमत की सख्ती भी थी और कोरोना का डर भी था। अब दोनों चीजें नहीं है, न डर है न सख्ती है। मामला कैसे आगे चलेगा? ये तो सूरत हाल, नंबर ऑफ केसेस जो है वो इसी तरीके से खुदा न खास्ता और बढ़ते रहेंगे, सीरियसनेस नहीं आ रही है। जी बिल्कुल इमरान साहब, आपने दुरुस्त फरमाया कि लोगों में डर भी खत्म हो गया है और सख्ती भी खत्म हो गई हुकूमत की तरफ से, क्योंकि हुकूमत जो है वो सख्ती नहीं कर रही। इमरान खान साहब कल लाहौर आए थे, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू भी की और उनका ये कहना था, एक तरफ तो वो अपील कर रहे हैं कि कोरोना के केसेस जो है वो बढ़ सकते हैं, दूसरी तरफ वो कहते हैं कि कारोबार जिंदगी जो है वो हम बंद नहीं करेंगे, इससे लोगों को नुकसान होगा, लोग जो है भूख से मर जाएंगे। अब दरमियानी रास्ता ये निकालना चाहिए कि अवाम को भी खुद से कोई अपना लाएअमल इख्तियार करना चाहिए, देखना चाहिए कि वाकई केसेस बढ़ रहे हैं। माजी में भी केसेस बढ़े थे, मरीजों की तादाद भी बढ़ी थी, डेथ रेट भी बढ़ गया था और अब उन्हें चाहिए कि हर कोई शख्स जो है वो किसी न किसी तरह रोजगार से वाबस्ता है। अगर ये तमाम लोग जो है वो इस एसओपीज को फॉलो कर लें और एसओपीज को फॉलो करने के साथ अगर अपनी जिंदगी को गुजारे तो मैं समझता हूँ कि बहुत बेहतर हो सकता है। लेकिन अवाम, जैसा कि अभी आपने सबको दिखाया दिया है, कई लोग तो अभी तक ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि कोरोना है भी या नहीं। कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि कोरोना आएगा तो फिर हम जो है एसओपी पर अमल दरामद करेंगे। मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को भी थोड़ी सी सख्ती करनी चाहिए और एक स्टेप ऐसा ले लेना चाहिए कि कम से कम जो शख्स मास्क पहनकर बाहर नहीं निकल रहा उसको जुर्माना शुरू कर दे, ताकि जुर्माना जब होगा इतना ही जुर्माना कर दे 50 रुपए या 100 रुपए, ताकि उसको उन्हीं 50 या 100 रुपए के मास्क लेकर पहनने की आदत पड़ जाए। ठीक है पताफी साहब, अब
عالم یہ ہے کہ بلاول بھٹو وہ بھی کووڈ پازیٹو آ گئے ہیں، کورونا ان کو بھی ہو گیا، آئسولیٹ کر لیا، کوارنٹائن کر لیا، قرنطینہ میں چلے گئے، لیکن جلسے سے خطاب ضرور کریں گے اور عوام کو بھی کہہ رہے ہیں کہ بڑی تعداد میں پہنچے، ان کو اب جو ہے وہ بہت زیادہ موبلائز کر رہے ہیں۔ یہ دوہرا معیار نہیں ہے ہمارے سیاستدانوں کا، چاہے وہ حکومت کے ہوں یا وہ عوام کے ہوں، یہ تو زندگیاں داؤ پہ لگا دی ہیں لوگوں کی۔ جی بالکل، اپوزیشن کا یہ دوہرا معیار ہے کہ اگر خود کو کورونا ہو گیا ہے تو آپ نے آپ کو قرنطینہ بھی کر لیا ہے، اور بلکہ میں نے تو یہ بھی سنا ہے کہ ان کے گھر میں جو ایک فنکشن ہونے جا رہا ہے تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ کورونا کا ٹیسٹ کرا کے آئیں، جو نیگیٹو ہوگا وہ آئیں۔ ان کو اپنی زندگیاں تو عزیز ہیں لیکن عوام کی زندگیوں کے ساتھ یہ کھیل رہے ہیں۔ تو میری ان سے یہ ریکویسٹ ہوگی، سیاست کے لیے بڑا ٹائم ہے، سیاست بعد میں کر لیجیے گا، ابھی لوگوں کی زندگیاں بچائیں، کورونا سے لوگوں کو محفوظ رہنے کے لیے جلسہ نہ کھیلیں۔ سلیم شیخ، بہت سیاست ہو رہی ہے، پاکستان دنیا کا واحد مسئلہ جس میں کورونا کو انسانی مسئلہ نہیں بلکہ سیاسی مسئلے کے طور پر لیا گیا ہے، یہ دورہ پڑ ہے ہمارے سیاستدانوں کا، چاہے وہ حکومت کے ہوں یا اپوزیشن کیمپ کے ہوں۔ اس وقت کا تقاضا کیا ہے؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں وقت کا تقاضا یہ ہے کہ یہی اپوزیشن جو کہ آج سے 5 ماہ پہلے حکومت کو کہتی تھی کہ لاک ڈاؤن کی طرف جائیں، کام بند کریں، کورونا بہت پھیل رہا ہے، اگر لاک ڈاؤن نہیں کریں گے تو لوگوں کی زندگی داؤ پر لگا رہے ہیں، تو آج بھی اسی اپوزیشن کو اسی سٹانس پر جو ہے وہ قائم رہنا چاہیے، اور ان کو چاہیے کہ وہ یہ جو جلسے کھیلے ہیں جلسے نہ کریں، اور کہیں کہ اگر ان کی حکومت سے کسی بات پر جنگ ہے بھی تو وہ جنگ لڑنے کا کوئی اور طریقہ ڈھونڈیں، عوام کو اس میں انوالو نہ کریں۔ جیسے ابھی پتافی صاحب بتا رہے تھے کہ بلاول صاحب نے تو یہ کہا ہے کہ جلسے میں لوگ آئیں، میں نہیں آؤں گا، انہوں نے خود کو کوارنٹائن بھی کر لیا ہے، اور ہمارے پاس یہ اطلاعات بھی ہے کہ جو ان کے گھر میں فنکشن ہونے جا رہا ہے بلاول صاحب شاید اس میں خود بھی شریک نہ ہو، کیونکہ ان کو خود کورونا ہو گیا اور انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ وہ آئسولیٹ ہو گئے۔ اس کا مطلب تو یہی ہے کہ وہ اپنے اور اپنے عزیز و اقارب کو کورونا سے بچانا چاہ رہے ہیں، لیکن جو جلسے کرنے جا رہے ہیں، جلسے میں جیسے خود اپوزیشن کہتی ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں، تو وہاں سب سے زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ لوگ جو ہے کورونا کا شکار ہو سکتے ہیں۔ میں یہ کہ جیسے اگر حکومت نے اس کی رچ جو ہے وہ نظر آنی چاہیے اور لوگوں میں شعور بھی ہو، سیاست اور چیزوں کے لیے چھوڑ دے۔ پتافی صاحب، پروگرام میں وقت کی کمی جو ہے وہ آڑے آ رہی ہے، لیکن جاتے جاتے میں چاہوں گا کہ آپ ضرور عوام کو پیغام دیں، آپ کیا کہنا چاہیں گے اس موقع کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے؟ جی کورونا سے کے بڑھتے ہوئے کیسز، میری یہی ریکویسٹ ہے کہ یہی پیغام ہے کہ یہ نومبر اور دسمبر یہ 2 مہینے بہت اہم ہیں، تو آپ حکومت کے ساتھ تعاون کریں۔ جس طرح ہم نے پہلے کورونا کے خلاف یہ جنگ جیتی ہے، لیکن ہماری بے احتیاطی وہ ہماری جیتی ہوئی جو جنگ ہے اس کو ضائع کر رہی ہے۔ تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ گھر سے باہر نکلتے وقت ماسک کا استعمال ضروری کریں، سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں، تو انشاءاللہ ہم کورونا یعنی پوری SOPs کو اپنائیں۔ بہت بہت شکریہ۔ مشیر صحت پنجاب حنیف پتافی اور بیورو چیف لاہور سلیم شیخ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، آج کے پروگرام سے اب تک اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔